शहर में सूरज आग बरसाता रहा, पारा 36 डिग्री सेंटीग्रेड तक जा पहुंचा। महकमे मौसमियात ने हीट वेव का अलर्ट जारी कर दिया। तिब्बी माहिरीन के शहरियों को गैर जरूरी सफर न करने की हिदायत। जोरदार गर्मी में लोड शेडिंग का आजाब, शहरियों के दिन रात मुश्किल में गुजरने लगे। बिजली बंदिश से कारोबारी जिंदगी मुतासिर, कई इलाकों में वोल्टेज की कमी, शहरी परेशानी का शिकार। आवाम को गर्मी से बचाने के लिए इंतजामिया इनेक्शन शहर के 62 मुकामात पर हीट वेव सेंटर्स कायम, राहगीरों को पानी की फ्राहमी, 30 मुकामात पर वाटर टैंक भी खड़े कर दिए गए। हुकूमत बदली लेकिन गरीब के हालात नहीं, आटा दालें सब्जियां सब कुछ महंगा हो गया। चिकन 385 रुपए में फरोख्त होने लगा। महंगाई के सबब शहरियों की कुव्वत खरीद जवाब दे गई। शहबाज हुकूमत के अवाम को रिलीफ फराहम करने के दावे दम तोड़ने लगे। मखलूत सरकार भी महंगाई के सुनामी के सामने बेबस। सब्जियों फलों समेत दीगर अशिया खुरनोश की कीमतें आसमान से बातें करने लगी। शहरियों के लिए अपनी सवारी ख्वाब बन गई। एक माह में दूसरी मरतबा गाड़ियों की कीमत में इजाफा, मुख्तलिफ कंपनियों की गाड़ियों की कीमत 1.5 लाख तक बढ़ गई। वजीर आला का चीनी की कीमत में कमी के लिए फौरी एक्शन। शरीफ फैमिली की मलकियत में तमाम शुगर मिलों से चीनी 70 रुपए किलो के हिसाब से देने का फैसला। शुगर मिल्स एसोसिएशन से मुज़ाकरा, चीनी 70 रुपए किलो फरोख्त करने की तलकीन। पीटीआई सियालकोट जलसे से पहले ही गर्मा गर्मी, पुलिस एक्शन और गिरफ्तारियों के बाद रिहाई। वजीर आला हमजा शहबाज कहते हैं कि जलसे की जगह पर अक़लियती बरादरी के तहफ़्फ़ुज़ात थे, हर सूरत कानून पर अमल दरामद कराएंगे। सियालकोट वाक़े में मजहब कार्ड खेलना काबिल मज़म्मत, पुलिस का तशद्दुद वज़ीर आला के फाशद ज़हन का मुंह बोलता सबूत है। राजा बिशारत के मुखालफिन पर तनकीदी वार, बोले इमरान खान की कॉल पर पूरे मुल्क में एहतजाज होगा। अपनी बेमकसद की सियासत और फितनेबाजी कहीं और जाकर करो। सियालकोट में चर्च के अलावा कहीं और जगह नहीं मिली। मरियम नवाज का ट्विटर पर सवाल, कहती हैं कि मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाने की इजाजत नहीं मिलेगी। इमरान खान की मकबूलियत देखकर बच्चा हुक्मरान घबरा गया। स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज लाही का रद्द अमल। सेनेटर एजाज चौधरी कहते हैं जलसा आज हर सूरत होगा, ईंट का जवाब पत्थर से देना जानते हैं। जमहूरी तौर पर जलसे जुलूस करना, हुकूमत की कारकर्दगी पर आवाज उठाना सबका हक है, लेकिन इसकी आड़ में आइन और कानून को तोड़ने नहीं दिया जाएगा और इसमें जो हमारे रास्ते में आएगा वो मुंह की खाएगा। सियालकोट वाकया इंतशार फैलाने के लिए रचाया गया। उस्मान बुज़दार ने पंजाब को खंडर बना दिया। लीगी रहनुमा राना मशहूद और अवैस लगारी की मीडिया से गुफ्तगू। अवैस लगारी बोले कि इमरान खान के पास अक्सरियत नहीं थी, इसीलिए हुकूमत गई। आइन शेखने की वजह से रात को अदालत खुली। पीटीआई रहनुमा हमाद अजहर का कहना है हमारे दौर में मुल्क तरक्की कर रहा था, अब एक माह में दिवालिया होने जा रहा है। नून लीग ने इक़्तिदार में रहने की जिद लगा रखी है। मईशत और रुपए की कदर गिर रही है, जिसे रोकना होगा। वज़ीर आला हमजा शहबाज की अहल बर्दारी के लिए स्पीकर कौमी असम्बली को नामजद करने के खिलाफ अपील पर तहरीरी फैसला जारी। हमजा शहबाज को पेश होने का आखिरी मौका। हाईकोर्ट के 5 रुकनी बेंच ने 2 सफ़हात पर मुश्तमिल तहरीरी फैसला जारी किया। मनी लॉन्ड्रिंग केस वज़ीर आला हमजा शहबाज स्पेशल सेंट्रल कोर्ट पेश, हाजिरी मुकम्मल कराई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की दौरा लंदन के बायस हाजिरी मौफी की दरख्वास्त मंजूर। मुलजिमान पर फर्द जुर्म आयद ना हो सकी, समाअत 21 मई तक मुलतवी। अदालत ने वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को आइंदा समाअत पर तलब कर लिया। वज़ीर आला हमजा शहबाज की जानिब से मुस्तकिल हाजिरी मुआफ़ी की दरख्वास्त दायर। हमजा शहबाज सूबे के वज़ीर आला, जिम्मेदारियां पूरी करनी है। दरख्वास्त में मौक़िफ़।
وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدارت اجلاس صوبے میں صفائی ستھرائی کی صورتحال کا جائزہ۔ حمزہ شہباز کہتے ہیں سابقہ حکومت نے پنجاب کا برا حال کر دیا، شہر اور قصبے صاف نظر آنے چاہیے۔ ڈی سی عمر شیر چٹھا کی ایونٹ مینجمنٹ ایسوسی ایشن پاکستان کے نمائندوں سے ملاقات، مسائل سے آگاہ کیا، ڈپٹی کمشنر کی مسائل حل کرنے کی یقین دہانی، ون ڈش اور اوقات کار کی پابندی کی ہدایت۔ چیئرمین LWMC خواجہ احمد حسان کی زیر صدارت اجلاس آپریشن ونگ کے جونیئر اور سینئر افسران کی شرکت۔ خواجہ احمد حسان کہتے ہیں کرپشن اور بدعنوانی پر رعایت نہیں برتی جائے گی۔ محکمہ بلدیات کا 16 مئی سے مہینہ صفائی مہم کا اعلان، لوکل گورنمنٹس اور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی سے 4 ماہ کا پلان بھی طلب، سیکرٹری بلدیات ڈاکٹر نعیم فروخ کی ہدایت پر مراسلات جاری۔ PTI حکومت نے میرٹ کو نظر انداز کیا، پاکستان میڈیکل کمیشن کے ممبران کی میرٹ کی بنیاد پر تقرریاں کی جائیں۔ قومی کا وزیر اعظم شہباز شریف اور وفاقی وزیر صحت عبدالقادر پٹیل کو خط، ناتجربہ کار کمپنی نے سینکڑوں طلبہ کے مستقبل سے کھیلا، خط کا متن۔ PHFMC انتظامیہ کی پالیسی سے ڈاکٹر پریشان، 2 سالہ کانٹریکٹ ہر صورت مکمل کرنے کی شرط عائد، ڈیوٹی کے بعد بھی رہائش گاہ پر رہنا لازم قرار۔ سیکرٹری پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر علی جان خان کی زیر صدارت اجلاس ترقیاتی اسکیموں اور بجٹ کا جائزہ، کہتے ہیں آئندہ بجٹ میں پنجاب کے عوام کو ریلیف دیا جائے گا۔ ریکوری میں ناکامی اور ناقص حکمت عملی، واسا مالی بحران کا شکار ہو گیا، ڈائریکٹر فائنانس کا دیوالیہ پن کا اعتراف، کہتے ہیں کہ اگر حکومت نے سبسڈی نہ دی تو واسا مالی بحران میں ڈوب جائے گا۔ CSS کے تحریری امتحانات کے لیے سیکیورٹی کے سخت انتظامات، 5 SPs، 12 DSPs، 18 SHO سمیت 250 اہلکار تعینات، ڈولفن اسکواڈ پیرو ٹیموں کا امتحانی مراکز کے گرد گشت۔ پنجاب سیف سٹی اتھارٹیز نے پولیس آپریشنز کمانڈ سینٹر کا افتتاح، DIG آپریشن ڈاکٹر محمد عابد خان نے افتتاح کیا۔ CEO محمد کامران خان اور SSP امپریشن مستنصر فیروز کی بھی تقریب میں شرکت۔ انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز میں DIG شہزادہ سلطان کے اعزاز میں الوداعی تقریب کا انعقاد، SSP انویسٹیگیشن، SP CIA سمیت دیگر شرکت۔ SSP انویسٹیگیشن نے سوینئر اور پھول پیش کیے۔ SP کینٹ عیسیٰ کھیرا کی زیر صدارت کینٹ ڈویژن کا اجلاس، SDPOs SHOs کی شرکت۔ SP کینٹ کی سنگین مقدمات کے بروقت اندراج کو ہر صورت یقینی بنانے کی ہدایت۔ SP سٹی اخلاق اللہ تارڑ کی زیر صدارت کھلی کچہری، SP سٹی نے تاجر برادری اور شہریوں کی شکایات سنی، مسائل کے فوری حل کے لیے موقع پر احکامات جاری کیے۔ کیپٹن سلمان سرور شہید کے اہل خانہ کی جانب سے شہید کی جو موت ہے قوم کی وہ حیات ہے کے عنوان سے سیمینار کا انعقاد، شہداء کی فیملی، سابق وفاقی سیکرٹری محمد آصف، بریگیڈیئر ریٹائرڈ نادر میر کی شرکت، طلباء نے شہداء کو خراج تحسین پیش کیا۔ اور 2022-23 سیزن کے لیے شراکت داری کے حقوق میں اضافہ، خوشخبری ہے۔ چیئرمین PCB رمیز راجہ کا ٹویٹ، بولے کہ فنڈز کا کچھ حصہ شائقین کے لیے انفراسٹرکچر تیار کرنے کے لیے استعمال کریں گے۔